अस्सलाम वालेकुम मोहतरम असातिज़ा इकराम। अमारात ढांचों पर नंबर लगाने के बारे में आम तौर पर पूछे जाने वाले सवालात, ये सवाल बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। तो इन सारे सवालों के जवाब एक पूरी लिस्ट बनी हुई है। तो ये पूरी लिस्ट आप जो है वो नोट कर लें ताकि आपको ये परेशानी जो है वो ख़त्म हो जाए। किन इमारतों ढांचों को नंबर लगाया जाएगा? ब्लॉक में मौजूद तमाम इमारतों ढांचों पर नंबर लगाया जाएगा, चाहे वो रिहाइश के लिए इस्तेमाल हो रही हूँ, चाहे गैर रिहायशी मकसद के लिए इस्तेमाल हो रही हूँ। एक चीज़ ज़हन में रखनी है कि इमारत जो है एक चीज़ ज़हन में रखनी है कि जो इमारत है उसको हम जिसकी चार दीवारी हो, ऊपर छत हो, सिर्फ वही इमारत की तारीफ में आती है। इसकी जो भी इमारत की तारीफ में आएगी उसको आपने नंबर लगाना है। क्या ज़ेर तामीर और खाली इमारत को भी नंबर लगाए जाएंगे? जी हाँ, ज़ेर तामीर और खाली इमारतों को भी नंबर लगाए जाएंगे। ज़ेर तामीर इमारत से क्या मुराद है? ऐसी इमारत ढांचा जिसकी दीवारें और छतें बन चुकी हों अलबत्ता बाकी तामीर का काम जारी हो को ज़ेर तामीर इमारत ढांचा कहा जाएगा और ऐसी इमारत पर भी नंबर लगाया जाएगा। क्या चार दीवारी को इमारत का नंबर लगेगा? जी नहीं। अगर चार दीवारी को गेट लगा हो तो ये इमारत की तारीफ में नहीं आती, इसलिए उसको इमारत का नंबर नहीं लगेगा। अगर एक ब्लॉक में मुल्हिका इमारतें हैं तो इमारत का अलग-अलग कैसे पता चलेगा? इमारत से मुराद ऐसी तामीरी साख्त है जो अपनी जुदागाना हैसियत रखती है और जिसकी अपनी बैरूनी दीवारें और छत हो। ये एक या एक से ज़्यादा कमरों वगैरह पर मुश्तमिल हो सकती है और इसके बाहर से अंदर आने का कम अज़ कम एक अलहदा रास्ता होता है। एक इमारत बाहर से देखने पर भी आम तौर पर अलहदा ही नज़र आती है। इमारत के चार दीवारी के अंदर बने हुए दीगर अलहदा ढांचे इमारत जैसा कि सर्वेंट क्वार्टर या एनेक्सी को इमारत का हिस्सा तस्वुर किया जाएगा। अलबत्ता कुछ सूरतों में अलहदा इमारत का पता नहीं लग सकता। ऐसी सूरत में उन इमारतों के मकीनों से पूछकर इमारत की अलहदा हैसियत मालूम की जाए। क्या ऐसी आर्जी जगह जो रिहाइश के लिए इस्तेमाल हो रही है इमारत तस्वुर किया जाएगा? जी हाँ, इसमें आएगा खैमा, झोंपड़ी, छप्पर, गार, कश्ती और दीगर आर्जी जगह जो कि रिहाइश के लिए इस्तेमाल हो रही हों, अगरचे इमारत की तारीफ में नहीं आती लेकिन खाना व मरदम शुमारी के लिए इमारत ही तस्वुर होंगी और उनको फहरिस्त खाना जात में शामिल किया जाएगा। मसलन कोठी, बंगला, मकान, रिहाइश, प्लाजा, सरकारी या तिजारती और सनती दफ्तर, कारखाना, मिल, गोदाम, हस्पताल, जेल खाना, मस्जिद, मंदिर, गिरजा, खानका, झोंपड़ी, पोरा, झुग्गी, कश्ती वगैरह एक इमारत का ढांचा जो है वो हो सकती है। तो आप इसमें देख सकते हैं कि इसमें मस्जिद, मंदिर और गिरजा ये सब कुछ आएगा इसके अंदर। अगर एक इमारत में एक से ज़्यादा घर हों तो ऐसी इमारत ढांचे पर नंबर लगाने का तरीकाकार क्या होगा? ऐसी इमारत पर एक ही नंबर लगेगा क्योंकि नंबर घरों एक घराना की रिहाइशगाह पर नहीं बल्कि इमारत पर लगाया जाएगा। कसीरुल मंजिला इमारत पर कैसे नंबर लगाया जाएगा? कसीरुल मंजिला इमारत को एक ही नंबर लगाया जाएगा, अलबत्ता इमारत में मौजूद रिहायशी फ्लैटों को अलग-अलग नंबर लगाए जाएंगे। मसलन अगर इमारत का नंबर 110 मीमशीन है तो पहले फ्लैट को 110/001 मीमशीन लगाया जाएगा, दूसरे फ्लैट को 110/002 मीमशीन नंबर और इसी तरह इमारत में मौजूद बाकी फ्लैटों को नंबर लगाया जाएगा और ये तमाम नंबर इमारत के मेन दरवाजे पर भी लिखे जाएंगे और मालूमात को मरदमशुमारी के लिए बनाई जाने वाली एप्लीकेशन में फहरिस्त खाना जात फॉर्म 1 के कॉलम नंबर 3 में दर्ज किया जाएगा। अगर ऐसी इमारत ढांचे में एक से ज़्यादा रिहाइश गाहें हों और उसमें गैर रिहायशी यूनिट मसलन दुकान, सरकारी, गैर सरकारी, कारोबारी दफ्तर वगैरह भी हों तो इस इमारत को कितने नंबर लगेंगे? क्योंकि तमाम रिहाइश गाहें और गैर रिहायशी यूनिट जो हैं वो एक ही इमारत ढांचे में वाक़ हैं, लिहाजा ऐसी इमारत ढांचे को एक ही नंबर लगेगा और उन सब का इंदराज मरदम शुमारी के लिए बनाई जाने वाली टैब एप्लीकेशन में फॉर्म 1 के कॉलम 3 के उसके इस्तेमाल की नौइयत के मुताबिक अलहदा दर्ज किया जाएगा। इमारत में दुकानों को नंबर देना है। अगर अलहदा दुकानें बनी हों तो इमारत का एक नंबर लगाकर हर दुकान को अलहदा इंदराज करना है। अगर कुछ इमारतें एक ही जगह पर एक दूसरे के करीब किसी सरकारी या सनती या तिजारती या तालीमी इदारा के इस्तेमाल में हों तो उन सब को अलहदा नंबर लगाया जाएगा। जी हाँ, उन सब को अलहदा नंबर लगाया जाएगा। ब्लॉक में नंबर लगाना कैसे शुरू किया जाएगा? ब्लॉक में इमारतों ढांचों पर नंबर लगाना ब्लॉक के शुमाल मगरबी कोने से शुरू करें या उस सिलसिला में ब्लॉक के नक्शा से मदद ली जा सकती है। अगर ऐसा मुमकिन ना हो तो ब्लॉक के किसी बड़े चौक या रास्ते के कोने की किसी इमारत से नंबर लगाना शुरू करें। अब ये आपका बहुत ज़्यादा सवाल है कि हम शुमाल मगरबी कोने से लगाना ज़रूरी है या नहीं ज़रूरी, तो वो आपने ख़ुद देखना है कि अगर शुमाल मगरबी कोना कोई आपको ख़ास नहीं मिल रहा, कोई ख़ास जगह वहाँ पे मौजूद नहीं है, तो आप किसी बड़े ब्लॉक के कोने से शुरू कर सकते हैं और वहाँ से शुरू करके आप जो है उसको आगे जो है वो लेकर जा सकते हैं।
مثلا متعلقہ بلاک میں مسجد یا نمبردار یا کسی مشہور آدمی کا گھر وغیرہ۔ بلاک میں عمارتوں پر نمبر لگانے کے لیے مناسب راستہ کا انتخاب کیسے کیا جائے گا؟ متعلقہ بلاک میں موجود تمام عمارتوں کو شمار کرنے اور نمبر لگانے کے لیے مناسب راستے کے انتخاب کا انحصار اس بلاک میں واقع عمارتوں کی ترتیب اور بلاک کی بناوٹ پر ہوگا۔ ایک بلاک میں عمارتوں کی ترتیب دوسرے بلاک سے مختلف ہو سکتی ہے، اس لیے مختلف بلاکوں میں بہتر راستے کے انتخاب کا انحصار اس بلاک میں واقع عمارات کی ترتیب نوعیت پر ہوگا۔ فہرست خانہ جات کی تیاری کے لیے درج ذیل اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے شمار کنندہ ایک بہتر راستے کا انتخاب کر سکتا ہے۔ عمارتوں پر اس ترتیب سے نمبر لگائیں کہ متعلقہ بلاک میں ایک عمارت سے دوسری عمارت تک کا فاصلہ جو ہے وہ آپ کو کم سے کم طے کرنا پڑے۔ اس بات کو یقینی بنائیں کہ کوئی عمارت شمار سے رہ نہ جائے۔ کسی رکاوٹ سے بچنے کے لیے عمارتوں پر ایک ترتیب سے نمبر لگائیں۔ جہاں تک ممکن ہو گھڑی کی سمت میں کلاک وائز نمبر لگاتے جائیں جب تک سمت میں تبدیلی نہ ہو جائے۔ عمارتوں پر نمبر کس جگہ کس چیز سے اور کس طرح لکھا جائے گا؟ کام شروع کرنے سے پہلے شمار کنندہ کو سبز رنگ کا مارکر مہیا کیا جائے گا، جس کی مدد سے شمار کنندہ عمارتوں پر نمبر لگائے گا۔ نمبر عمارت کے صدر دروازے پر یا اس کے قریب نمایاں جگہ پر لکھا جائے گا۔ یہ نمبر 3 حصوں پر مشتمل ہوگا، جس کے ساتھ بائیں طرف میم شین لکھا جائے گا۔ مثلا پہلی عمارت کو نمبر 001 میم شین لکھا جائے گا، دوسری عمارت کا نمبر 002 میم شین لکھا جائے گا، 10ویں عمارت کا نمبر 010 میم شین لکھا جائے گا۔ اسی طرح 140 نمبر کی عمارت پر 140 میم شین لکھا جائے گا۔ اگر ایک گھرانہ کشتی میں مقیم ہے تو ایسی کشتی کو کون سا نمبر لگایا جائے گا؟ ایسی کشتی اس بلاک میں شمار کیا جائے گا جہاں پر وہ عام طور پر لنگر انداز ہوتی ہو، اور ایسی کشتی کو اس بلاک کی عمارات کی آخری سلسلہ وار نمبر کے بعد کا عمارات نمبر دیا جائے گا۔ مزید برآں کشتی جہاں عارضی طور پر رکتی ہے وہاں اس کا شمار نہیں ہوگا۔ اگر کسی شمار کنندہ کو کسی عمارت پر نمبر لگانے میں وقت دقت پیش آئے یا اس کے صدر دروازے کے نزدیک نمبر لگانے کے لیے نمایاں جگہ نہ، تو اس صورت میں کیا کیا جائے؟ اس صورت میں بہت کم پیش آئے گی۔ بہرحال چونکہ عمارت پر نمبر لگانا ضروری ہے، لہذا مقامی حالات کے مطابق کسی ایسی جگہ پر نمبر لکھا جائے جو بخوبی نظر آ سکے، لیکن ایسا صرف مالک کی رضامندی سے کیا جائے۔ کسی گھر کو تالا لگا ہو تو ایسی صورت میں شمار کنندہ کو کیا کرنا چاہیے؟ فہرست خانہ جات کی تیاری کے دوران شمار کنندہ کو چاہیے کہ متعلقہ گھرانے کے افراد کی واپسی کے بارے میں جاننے کے لیے کثرت سے ایسے گھر کا وزٹ کرے تاکہ جیسے ہی وہ واپس آئیں تو مذکورہ گھر سے متعلق قوائف درج کر لیے جائیں۔ اگر ایسا ممکن نہ ہو تو فہرست خانہ جات کی تیاری کے آخری دن ایسے گھرانوں کے ہمسایہ گھرانوں سے قوائف حاصل کر کے درج کر لیے جائیں یا موبائل فون پر رابطہ کر کے معلومات حاصل کی جائیں۔ اب کن عمارتوں کو نمبر نہیں لگانا وہ بھی دیکھ لیں۔ اکثر اوقات شمار کنندہ چار دیواری کو عمارت کا نمبر لگانے کے بارے میں سوال کرتے ہیں، اس لیے یہ واضح کیا جاتا ہے کہ بغیر چھت کی چار دیواری یا چار دیواری میں کسی عمارت کے نہ ہونے کی صورت میں یہ عمارت کی تعریف میں نہیں آتی، اس لیے اس کو عمارت کا نمبر نہیں لگے گا۔ اگر کسی جگہ کوئی جھونپڑی غار میں کوئی فرد یا گھرانہ رہائش پذیر نہیں ہے تو اسے شمار نہیں کیا جائے گا اور نہ ہی عمارت کا سلسلہ وار نمبر دیا جائے گا۔ اگر کوئی عمارت ڈھانچہ معاشی یا رہائشی استعمال کے لیے نہیں ہے، مگر مثلا کوئی مقبرہ، زیارت، خالی ٹینٹ، غار وغیرہ، ایسی عمارت ڈھانچہ کو کوئی نمبر نہیں دینا۔ اسی طرح اگر کوئی عمارت عرصے سے نامکمل ہے تو اس کو بھی عمارت کا سلسلہ وار نمبر نہیں دینا۔ معاشی سرگرمیوں جیسا کہ کھوکھا متحرک معاشی سرگرمی، درخت کے نیچے موچی یا نائی کی عارضی دکان، پبلک ٹوائلٹ، بس سٹاپ، عارضی جنگلے والا گراج، چیک پوسٹ، زرعی فارم کے اطراف چھوٹے سائز کے کمرے جو رہائش کے لیے نہیں ہوتے، ایسی تمام معاشی سرگرمیوں کو نمبر نہیں لگانا۔ اب اس میں انہوں نے ساری تفصیل دے دی ہے، جتنے بھی آپ سوال پوچھ رہے تھے ان تمام سوالات کے جوابات اس کے اندر موجود ہیں۔ مزید اگر کوئی کویسچن آپ کا ہے تو اس کے لیے جو ہے وہ واٹس ایپ گروپ بنایا گیا ہے جس میں پورے پاکستان سے انومریٹر، سپروائزر اور ٹرینر جو ہیں وہ اس گروپ میں شامل کیے گئے ہیں۔ آپ کا کوئی بھی سوال ہے تو آپ اس گروپ میں شامل ہو سکتے ہیں اور وہاں سے پوچھ سکتے ہیں۔ گروپ کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔